बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन्नि वलीयकल हुज्जत मिनल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाईही फी हाज़े साथ व फी कुल्ले साथ मिन साथिल लैल व नहार वलीयन व हाफिज़न व काइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तौअन व तुमत्तिअहु फीहा तवीला। रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद या फारिसल हिजाज़। अदरिकनी अदरिकनी अदरिकनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल अलियु हुवल अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रज्जिल फ़राज आलि मुहम्मद। सलवात बर मुहम्मद व अहले बैत मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। ए मेंबर आखो ते तला ना कर लिए। अच्छा बिस्मिल्लाह जी। सलावत पर मोहम्मद अल बैत मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। हुण कोई तुसा मेहरबानी करो थोड़ा जे मैं मेंबर अगे लियांदा कोई तुसा अगे टुरो। आ जाओ भी आ जाओ इत्थे आ जाओ इत्थे आ जाओ के आ जाओ मेहरबानी है। आ जाओ आ जाओ के अगे आ जाओ अगे आओ अपने अगे आओ कैमरे तो अगे आओ यार। सलावत पर मोहम्मद अल बैत मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। माशाल्लाह हुला हुला वला कुवत इल्ला बिल्लाह अलील अजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बावाज़ बलंद सलावात अल्लाह मुस्तफा। الحمد لله الذي نور قلوبنا بولايته لمحمد الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين نچی صلوات پڑھ اللهم صل على محمد وآل अम्मा बादो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला अमीरुल मोमिनीन सलूनी सलूनी कबलान तफ़किदूनी बावाज़ बलन सलावात आलमीन दा खल्क उस तमाम मोमिनीन सादात शिया सुनी हज़रात आले मुहम्मद दे ज़िक्र टुरा अपने दरबार च कबूल मंजूर फरमाए। कायनात दा खालिक बानिया ने मजलिस दी सफ़े मात विछाई खलूसनीयत नाल खर्च खराजात कीता अपने दरबार च इबादत शुमार फरमा। करीम अल्लाह बानिया ने मजलिस दे जमी मरहूमीन दे दर्जात बुलंद फरमा। जमी मकासिद शरीय पूरे फरमा। हाजरीन मजलिस मोमिनीन मोमिनात शिया सुन्नी हज़रात दी मेरे समेत जायज़ आरज़ूं पूरियां फरमा। मालिक सफ़े आज़ाद हकीकी वारस हकीकी मालिक अपनी आखिरी हुज्जत साढ़े आखिरी पेशवा इमाम ज़माना अजल अल्लाह फर्श शरीफ ते जल ज़हूर फरमा। साडा अमल साडा किरदार इस लायक होवे जो साडा इमाम साडे अमलों किरदार ते राजी होवे। मालिक जितनी देर तक तेरी आखिरी हुज्जत साडे आखिरी इमाम नू तेरे जिने जहूर नहीं मिलदा उतनी देर तक मकामात मुकद्दसा दी खुद मुहाफसत फरमा। सैन मुसाफर शाम दी जरी दी मुहाफसत फरमा। अली उन वलीउल्लाह पढ़न वाले जिस मकाम ते भी दुख तकलीफ मुसीबत दी जिंदगी बसर कर रहे बारहवीं दिन अलैन पाक दा सदका हर दुखी अजादार दे दुख तकलीफ मुसीबत दूर फरमा। शहदाए इमामिया दे दर्जात बुलंद फरमा। बे औलाद मोमिनीन सादात नू आज़ादार मातमी बच्चे अता फरमा। जितने मोमिनीन सादात मरीज इन बीमारे करबला दी नलैन पाक नाल लगी धूर द सदका हर मरीज नू सेहत कुली अता फरमा। बाबा जी मालिक सेहत अता फरमा। मेरे भाई मोहसिन शराजी से बीमार इन मालिक सेहत अता फरमा। अहल बैत दे घराने लेके सलवात समझ के एको सलवार पढ़ो खुले चेहरे नाल बावाज़े बलन सलवात। जिस जबान नू अल्लाह ने अपनी जबान आखे लिसानुल्लाह अल्लाह दी जबान उस जबान आम जबान नहीं अली अमीरुल मोमिनीन ने
दी जबान नू अल्लाह ने अपनी जबान आखी लिसान अल्लाह दे मालिक अली अमीर अल मोहम्मिनीन ने बावजूदा वसलूनी त्रै मिंबरां ते कीते मिंबर ए बसरा मिंबर ए कूफा मस्जिद नबवी दा नूरी मिंबर त्रै मिंबरां ते मेरे इमाम ने दावा सलूनी कीता। मेरे इमाम ने फरमाया सलूनी सलूनी कबला अन तफकिदूनी पुछ लो कबल इस जे जो मैं तुहाडे च न होवां बस जब तक मैं तुहाडे च मौजूद हाँ जिहड़ा सवाल करना चाहो तुसां पुछो मैं जवाब दें। अली अमीर अल मोहम्मिनीन दे दावा सलूनी करन तो बाद मुख्तलिफ बंदियां मेरे इमाम ते सवाल कीते ये त्रैवे मिंबरां च जिहड़े इमाम दा कलाम हाई ते त्रैवे मिंबरां दे सामने जिहड़े सवाल करन वाले उठन उन्हां सारिआं सवालां जी मैं एक जगह ते इकट्ठा कीते ताकि सुनन वालन भी नस भज न पई रहे ते पढ़न वाला भी आसानी नाल पढ़ सके। मेरे इमाम दे दावे सलूनी करन तो बाद एक बंदा मजमे चो खलो गया उस अली अमीर अल मोहम्मिनीन दा चेहरा डिठा मुस्करा के सलाम करके आदा या अली अमीर अल मोहम्मिनीन तेरे दावे सलूनी दे बाद मेरा पहला सवाल है मैं दसो वह केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां बच्चे देनियां वह केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां अंडे देनी। अली अमीर अल मोहम्मिनीन फरमाइंदे ने मैं ते नसूल कुलिया कैदा देवणे अजमावणा ते आप उस आखे जी बयान फरमाओ मेरे आगे फरमाया जिन्हां दे कन्न बाहर हो सन वो बच्चे दे सन जिन्हां दे कन्न अंदर हो सन वो अंडे दे सन। ये बंदा मुतमैन हो के चाचा बह गया दूजा बंदा खलोता उस आखे या अली वो केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां बच्चे देनियां वो केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां अंडे देनियां। अमीर कायनात फरमाया जिहड़ियां गिज़ा निकलण वालियां वो अंडे देनियां जिहड़ियां गिज़ा चबावण वालियां वो बच्चे देने। ये बंदा खलो गया त्रीजा बंदा उठा उस आख्या या अली अमीर अल मोहम्मिनीन मैं दसो जो केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां बच्चे देनियां वो केड़ियां चीज़ां जिहड़ियां अंडे देनियां। अमीर अल मोहम्मिनीन फरमेनियां जिहड़ियां अपनी बच्चियां चुग के दाणा खवेनियां वो अंडे देनियां जिहड़ियां दुध पिलावण वालियां हैदरी कोशिश कीती करो जिक्र आल मुहम्मद दे चेहरे ते मुस्कुराहट लियांदी करो जाकर दे नाल सारा मजमा बाबा जी बोले ना तो सुरखाब दे पर नहीं लगते वो जितना जाकर होंदा है उतना है। मेरी जिहड़ी ड्यूटी है मैं अपनी ड्यूटी देवनी ये तुहाडी ड्यूटी है सुबहान अल्लाह करना मरहबा करना कुड़ी के जाकर दा मौलवी दा चेहरा वेखना ये केड़ी गल समझ आई है तो नेड़े हो आई है थोड़े जे चेहरे से मुस्कुराहट लियांदी करो चूंकि बंदे दा कान सुनदा है दिल ठरद दिल ठरे तो चेहरा खिलद चेहरा खिले तो जबान हल्दी। मैं जितनी देर तक जनाब के सामने जनाब के चेहरे की जियारत ली मैं हाजिर खिदमत हाँ जिक्र अहल बैत जनाब के सामने करे जेड़े जेड़े चेहरे खिलदे हुए उन्होंने जबाना हल्दी हुई तो मैं पता लगता रहा इन्होंने कन्न सुनते पे जेड़ा ना बोलिया मैं बाबा जी इंजे पता लगना उन्होंने कन्ना की मजबूरी हो सुन नहीं सकते जेड़े वेले सुनते नहीं तो बोलना के है मालिक इज्जत अदा करनी सलामत रहो जी। इत्थे एक साह सत्तर नेकियां दे बराबर तुलद एडी अजीम बारगाह है जिस बारगाह चाहे बैठे हो ना चौदह की कचहरी लगी हुई है जी चौदह के खजाने जी खुले कौन कितना पिन सकता है कितना मंग सकता है। इत्थे नवाब चीमा चट्ठा मलक नून टिवाणा बन के ना आवे इस मकाम ते पेन ना बन के आवे मांगत बन के सवाली बन के गदा बर्ग बन के जेड़े वेले गदागर सवाली मांगत बन गया से फिर झोली पुर हो सी। इत्थे जेड़ा चौधरी बन गया उसनु कख नहीं लद्दा जेड़ा मांगत बन गया है उसनु ही लद्दा है। हाँ जी हैदरी मांगत नु इंज लभदा है जो अपना मुल्क छोड़े इस रसूल दी धी दे बूहे ते वन के दाढ़ी नाल झाड़ू दिता इस मुस्तफा आखे तू गैर नहीं तू साडी अहले बैत चू है ये मांगत बन के आवन आला इंज झुके है इंज झुके है दाढ़ी नाल झाड़ू देंदा खड़ा है नबी ने आके तू साडी अहले बैत चू है वत मंजले मारफत वधी है सुल्तान उल अंबिया फरमाया तू मुहम्मद सलमान मुहम्मद ही है फिर मारफत मंगी है ते कायनात दी कुल रहमत फरमाया असा भी पाक सदीने आ जेड़ा तेरे दर ते आसी ओ भी तैन पाक सलमान करके सलाम करे सी है दरी सलामत यानी झुकन आले जी सर जितना जितना बाबा जी झुकदा वे सी उतनी इज्जत वधदी वे सी बल्कि इत्थे झुकन आले को खैरात आकड़न आले ना जेड़ा झुके उसनू लभे ते जेड़े आकड़े न ओ शाम तू लैके कुवेटी दी सरहद तक पता नहीं कितने मुल्कां ते हकूमत आई
मैं बावूजू चौदह की कचहरी खड़ा इस लम्हे तू बारहवें जहूर तक मैं अपने जुमले का जामिन हाँ। एडी वड्डी हुकूमत रखण वाला मासूमे हक के सामने आकड़े है तो देते लानत वसदी खड़ी है ते अबू जर झुकी है सलाम दे लायक बन गया। जेड़ा झुकद है उसनू इज्जत है, जेड़ा आकड़द है मसलक मजहब नाल तल्लुक नहीं। ब कोई बंदा जेड़े मजहब मसलक नाल तल्लुक रखद है ब सिर्फ शिया के जिम्मे इस वेड़े मनना, सिर्फ बिरादरान ने अहले सुन्नत के जिम्मे बाले मुहम्मद नू मनन। इस वेड़े मनन वास्ते मजहब शर्त नहीं, खानदान शर्त नहीं, इलाका मुल्क शर्त नहीं, अरबी अरबी होवना शर्त नहीं, शिया सुन्नी होवना शर्त नहीं, मुस्लिम गैर मुस्लिम होवना शर्त नहीं। सैयदा नस्ले रसूल स्पीकर दे जरिए पैगाम देना चाहना इन चौदह को मनण वास्ते एक शर्त है जो बंदा हलाल ज्यादा होवे। बाबा जी एक शर्त बंदे ने अपने प्यो का सरकार पता होवे मैं केड़े का बेटा, अपने बाबे का पता होवे ते होवे अपने दे तो इस वेड़े ते झुकदा नजर आंदा। तवज्जो फरमाया जी, सरकारी अमीरे कायनात ते सवाल करन आले सवाल करदे रहे ते सवाल आन वखरे करन आले, सवाल एक ही सवाल करन आले वखरे वखरे उठे त्रैवे बंदे ते जवाब अमीरे कायनात ने वखरे वखरे दिते। ठीक नहीं, मुसलमाना ते बावजी तहकीक नहीं की, अंग्रेज तहकीक की उस आके बा मैं पंद्रह साल लाएन अली अमीर अल मोहमनीन दे इस फरमान ते कि जिन्ना चीज़ा दे कान बहरे नो बच्चे दे सन जिन्ना दे कान अंदर हैं वो अंडे दे सन। उस आके मैं पंद्रह साल लाएन पूरी जिंदगी दे पंद्रह साल जंगला सहरावां च दरियावां समंदरां च गोते ला ला के मैं तलाश कीते बा कोई एक ऐसी शाय लफ बन जे जिस दे कान बार होवेन ते अंडे देवे, कान अंदर होवेन ते बच्चे देवे। ये अंग्रेज आदे पंद्रह साल दे बाद मैं नतीजा कढ़न ते मजबूर हो गया ब जिस अली अमीर अल मोहमनीन ने यह फरमान जारी किया है या कायनात अपने हाथ नाल बनाई है या कायनात बनती रही है ती अली वेधा रहे है बल्कि हैदरी सलामत या पूरी कायनात बिस्मिल्लाह जी या पूरी कायनात सलामत रहो या पूरी कायनात अमीर कायनात ने अपने हाथ नाल बनाई या कायनात बनती रही है ते अली वेदे ने। इन चौदह को जितनिया ताकत फजीलत हैं ना ये 103 चक 107 चक 110 चक लुडे आले हाथी वेन पदराड़ मलकवाल हाँ जी हाथी वेन राय वेन मक्के मदीने दे बंदे या नहीं दी मत कह बंदे दे जहन चो मैंने चौदह को तुहाडे नाल मशवरा करके अल्लाह फजीलत दी ते फिर ये भी जहन च रखा है चौदह नमाज रोजे वास्ते जहान ते नहीं आए। कई बंदे के जहन च नमाजा पढ़ने वास्ते चौदह हैं रोजे रखन चौदह हैं ना ना ये इबादत इलाही करन जहान ते नहीं आए। नमाज रोजा तेरे मेरे वास्ते है इन्हें चौदह वास्ते नहीं। अगर इन्हें चौदह वास्ते नमाज रोंदा उन्हें सुल्तान लंबिया मिंबर ते बह के अली अमीर उल मोमिनीन आले पासे इशारा करके क्यों फरमावे ना तू मोमना दी नमाज है या अली तू मोमना दा रोजा है तू मोमना दी हज है। ये जेड़ा आप हज है जेड़ा आप रोजा है जेड़ी आप नमाज है नमाज भी कदी नमाज नु पढ़े है जेड़ा एक एक हजार रक्त नमाज नाफला एक एक रात च पढ़दा ही नमाज नमाज नु पढ़ रही है। इन्ना दे जिम्मे इबादत नहीं जेडे कौड़े बैठे हो मैं तुहाडी कौड़ लाहवण वास्ते जुमला देना मैं दलील रखदा। अल्लाह ने हदीस कुर्सी खुद इरशाद फरमाया कुन तो कंजन मखफियन मैं एक छुपे हुए खजाना मैं चाहे मेरी मार्फत होवे मेरी पहचान होवे मैं एक खल खल फरमाई खल काम नहीं हो चौदह मोहम्मद इन ये चौदह मिलके जी हैदरी ये चौदह अल्लाह की मार्फत पहचान करावन जहान ते आए। अगर इन्हें नमाजा पढ़िया तो इस वास्ते नहीं पढ़िया जो अल्लाह नमाज वास्ते इन्हें खल किया इस वास्ते पढ़िए ताकि नमाज के जरिए उसकी पहचान हो जाए। अल्लाह मनवाए नमाज पढ़ के जेडे लते सूरज नु असर ते लिया देखो ना जनाब इब्राहिम दे दरबार जनाब इब्राहिम नमरूद दे दरबार खलोते ने मेरे आका ने फरमाया मेरे अल्लाह वाद हुला शरीक मन बदमाशी छोड़ बेगैरती बेहयाई छोड़ मेरी नबुवत रसालत दा कायल हो मेरे अल्लाह दी वादा इज्जत दा कायल हो मेरा अल्लाह रिज़्क देन दे उस अगे मैं भी दे सकदा मेरे अल्लाह मौत तो जिंदगी ते कादर है गल तुसा सारे सुनियो मैं इशारा करना
میرا اللہ موت و زندگی دے قادر ہے، اس کمینے آکے میں بھی کر سکتا ہوں۔ سرکار نے فرمایا اگر تو کر سکتا ہے تو آدھا میں خدا ہوں، میرا میں آدھا میرا اللہ وعدہ حلا شریک و کائنات دا مالک و مختار ہے، میرا اللہ مشرق آرے پاس سے سورج طلوع کر دے، اگر تو خدا ہے تو مغرب آرے پاس سے سورج طلوع کر۔ نمرود دے دربار چھ خدا دی طاقت دسی ہے جناب ابراہیم نے کہ میرا اللہ مشرق آلے پاس سورج طلوع کر دے، اگر تو خدا ہے تو مغرب آلے پاس سورج طلوع کر۔ ادھا مقصد ابراہیم دی نگاہ چو خدا ہے جڑا مشرق آلے پاس بھی سورج طلوع کر سکتا ہے، مغرب آلے پاس بھی سورج طلوع کر سکتا ہے۔ علی امیر المومنین نے ایک مرتبہ نہیں اکی مرتبہ لتھے سورج نو اثر تے لیا ہے، جڑے ویلے اے طاقت خدائی علی نے جد اللہ لے ہاتھ تو بیان فرمائیے بنے آ کے تو خدا ہے، علی سجدے سر رکھ کے نہ کھڑے سبحان ربی الاعلی و بحمدہ۔ بولیا ہے جی زبان ہل سکتی ہے، کوشش کریا ہے داری زندہ و سلامت رو عالمین دا خالق جی عظیم عطا کرے، یعنی اللہ منوائے لتھے سورج نو اثر تے لیا کے بھی توحید منوائے، مردے کو پیر دی ٹھوکر مار کے زندگی دے کے بھی توحید منوائے، نبی نے دی آنکھیں دوبارہ نول پلٹا وا کے بھی انہا چودہ توحید منوائے۔ اے مالک کے کل دیاں کل طاقتاں دے مالک، انہاں طاقتاں دی وجہ تو بنے دشمنی کیتی، بنے اپنے جی آکھنا شروع کیتا، اور میری شاہ جی بدماشی دی حد بنے کیتی ہے با اپنے جی آکھے، حالانکہ میرے مطالعے چے بات صحیح زیادہ موجود ہے ملک جی، میں کدائی نہیں پڑے حضرت آدم تو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کسا نبی کسا رسول آکے ہوئے ہم محمد جیسے، اگر کسا دے مطالعے چھو ہوئے تھے میرے علم چھ اضافہ کریا ہے، میرے مطالعے چھ نہیں کسا نبی کسا رسول کسا صاحب کلمہ کسا صاحب شریعت آکے ہوئے ہم مصطفیٰ جیسے، اے بھی میرے علم چھ نہیں کہ مصطفیٰ کسا مقام تے آکے ہوئے جو میں فلان نبی رسول جیسا، نبیاں بھی دعویٰ نہیں کیتا، اس نبی بھی کسا رسول دے بارے چھ نہیں آکے جو میں فلان نبی رسول جیسا، جدہ بھی آکھے یہ آکھے انا والی من نور واحد حیدری، میرا علی دا نور ہے، الفاطمہ تو بزت منی، فاطمہ میں محمد دا جز، الحسنین و ریحانہ تائیہ، حسنین میں محمد دی خوشبو، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد، ساڈا پہلا درمیانی آخری اسا 14 دے 14 محمد ہاں، یہ 14 مصطفیٰ سمیت محمد 13 دے بارے چاہ کرے، یہ میرے چون تے میں انہاں دے چون، انہاں 14 چوئے جڑے 13 جنہاں نبی آکھے میرے جیسے، انہاں بھی کدائی نہیں آکھے با ہم مصطفیٰ جیسے، نہیں سارے تک میں جملہ پہنچا ہی نہیں سکے، یا تو سا وصول کرن دی زحمتی برداشت نہیں کیتی، یعنی جنہاں 13 دے تعرف نبی کرائے نا بھئی میرے جیسے، انہاں بھی کدائی نہیں آکھے با اسا مصطفیٰ جیسے۔ علی امیر المومنین دا ایک جملہ ملدا ہے میرے آقا نے جس دے بارے مصطفیٰ فرمایا، میرا اور نے میرے علی دا نور ہے کہ علی امیر المومنین فرمایا میں محمد دے غلام چو ایک ادنا جیا غلام، مت بندے دا پتر بن جدا علی جیا شہنشاہ مصطفیٰ دے غلام چو ایک ادنا جیا غلام اپنے آپ نو کہندا ہے، تے تو کیڑے باغ دی مولی مصطفیٰ جیسا، نبی نہیں رل دے نہیں، یہ نہیں آکھنا یہ دا پیو نہ ہوئے اس انہوں نبی مننا پوند ہے، ہاں توجہ کرو دھیان کرو نا، پہلے جملہ آکھا تو پہلے اس انہوں تول لو، اس انہوں ویکھو کہ اس جملے دا مفہوم کے مقصد کے، اگر تے پیو نہیں اس اللہ دی پوری کائنات ہی نگاہ مارو، جناب آدم دا نہ ماں نہ باپ نبی ہے، جناب عیسیٰ دے باپ نہیں ماں ہے نبی ہے، باپ ہے جیڑا اس ویڑے دا نوکر ہے نا او دا آپنے، جیڑا اس ویڑے دا نوکر نہیں او دا گواہ دھیے، پیو رکھ دے، توجہ کرو نا میرے پاس سے دھیان تا کرو نا، ہاں جی تھوڑے جا مہربانی فرمانی، باپ رکھ دے حیداری، اس دا باپ ہے مگر آپنے دا نہیں، یہ حرامی اس واسطے سڑین دے باپنے دا نہیں، حرامی ہے البید دشمن، میں نہیں آکھدا میرے تے فتوی ٹھوکی کھلے ہو، کلمے والے نبی آکھے وما ینتقون الہوا مصداق رسول آکھے، جس دا میری اہل بیت نال تعلق نہیں
वह बंदा जहन्नम वेसी तो जहन्नम चो ही वह जो हलाली ना हो हलाली तो जहन्नम केड़ा तल्लुक है हरामी वह ठीक है जी। अहल बैत की पहली कड़ी जनाब सैयदा जनाब अमीर कायनात हसनैन शरीफैन ये सिलसिला है नबी दे जितने नैब हैं नबी की जितनी अहल बैत है ये अहल बैत का नबी इस जुमले नाल तारफ कराया सौदा मुहम्मद या अपन किताबा चो नबी की हदीस कट छोड़ते या नबी की हदीस न मन के इस वेड़े ने झुकना सिख बंदे आते ब हरामी का तो जुर्म कोई नहीं ब जुर्म तो दिमाद है तो जहन्नम चे क्यों जेडे उलमान सुनते रहते हो है जी अकीदे आले उलमा खुतबा सुनते हो तो जहन च जुमले मौजूद होने मैं फिर जनाब दे अकीदे आली तार थोड़ी जी हरकत देना चाहना ताकि वह तहरीर फिर ताज़ा हो जाए। मैंने इस मिंबर की अजमत की कसम है हकीकत च आले मुहम्मद के दुश्मन का ही अपना जुर्म है जो हरामी है ना ये दिमाग का जुर्म नहीं हकीकत अपना जुर्म है ता हरामी है क्यों कि जो अल्लाह ने त्रै इकरार बाबू जी लैन अपनी तौहीद रसूल की रसालत अली अमीर अल मोमिनीन की विलायत जिन्ना जिन्ना रूहां ने मेरे मुर्शद अली की विलायत इकरार किया अल्लाह ने उन्हां दा सवाब भी हलाल तरीके का बनाया जिन्ना रूहां अली की विलायत जेड़े अली अमीर अल मोमिनीन की विलायत इनकारी रूहां इनकार किया है अल्लाह ने हराम तरीके नाल जहान ते भेजन चुके रूह इनकार किया है इस हरामी का अपना जुर्म है इस वास्ते वरना अगर इसका जुर्म ना हो अल्लाह जिदा जुर्म ना हो जहन्नम में भेजे फिर अल्लाह आदल नहीं अल्लाह दे अदल ते शक उसी ना चूंकि इदी रूह का इनकार है फिर अगो सवाब बन दे गए ते सवाब हराम तरीके का बने ते हराम तरीके नाल जहान ते आया गल समझ चाहिए जी। ये चौदह सिर्फ तौहीद मनवावण है मालक मनवावण है अल्लाह इन्हां अपनियां ताकतां ते पावरां ता कीतियां इन्हां दे दो जुब्बे मनने पौसन दो जिहत मनिया पौसन एक बशरी एक नूरी बशरी हैसीयत ते बशरी जुब्बा इस वास्ते मनना पौसी बस साडे जीहन पहुंचावन नूरी जुब्बा इस वास्ते मनना पौसी जो मालिक के कोल कोलू लैके साडे तक चुके वसीला ना ते वसीला ओही होना चाहिए जेड़ा अल्लाह को लैवे तो दे जीहन नजर आवे सन देवन लगे इंजे पता लगे बस साडे जी है ना अल्लाह जी आ होवे ते ना साडे जी आ होवे इसका मकसद इन्हां चौदह अल्लाह मनना भी दीनदारी नहीं इन्हां चौदह अपने जी आ मनना भी दीनदारी नहीं जिस बंदे दा हैदरी जिस बंदे दे ईमान होवे जो अल्लाह खुदा ये चौदह खुदा हैं ये वत कहन झुकते रहन कहन मनेंदे रहन ते जिस वेले खुदा ये आप खुदा हैं एक बंदे नाल मेरी बहस हुई उस आखे जी आप ही अपना सजदा करते रहन तो मैं आखे वत बंदे दा पुत्र बन कम अज कम जेड़ा कलमा पढ़ता है वह तो छड ब चलो ये तो हो गई ये चौदह अपना आप सजदा किया खुदा हाई कोई ना ये चौदह ही खुदा हाँ तो जी ये खुदा हैं तो वत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह तो ना पढ़ बत कोई कलमा तो ऐसा बना ना जिदे च चौदह खालक नजर आवन जेड़िया जीड़िया चीजा को चौदह खलक किया ना उथे भी इन्ना दावा नहीं किया बस खालिक हाँ इन्ना आखिया अल्लाह की दिती ताकत नाल खालिक हाँ पता नहीं मैं समझावने कामयाब हो सी या नहीं पहुंचावने कामयाब हो सी या नहीं अल्लाह जिसम रख दे दो चार बंदे बोलो चंदा मंगे मैं सारे चुप कर गए हो बोलो ना अल्लाह जिसम रख दे अखी कान मुंह जबान जेड़े वेले जिसम नहीं रखता तो बाकी सिलसिला तो होना ही नहीं इन्हां चीज़ों का तल्लुक जिसम सारे नाल है ना भाई सारिया चीज़ा रलन बाब जी एक जिसम बन दे अल्लाह जिसम नहीं रखता अल्लाह जिसम रखने वाले चौदह तेरे मेरे दरमियान भेजे
मैं जिसम नहीं रखता, मौजूद हाँ शेर रग नालों ज्यादा करीब। कायनात दे जर्रे जर्रे ते मालिक कुल मौजूद है, उस जिसम रखने वाले तेरे दरमियान भेजन। मालिक आखे अगर वेखना चाहो जो मैं कितना इलम रखदा, इन्हांदे ते सवाल करे आए, ए जवाब दे सन ते वत घर बन के नतीजा कढ़िया। जदा उसकी अजीम मखलूक इतना इलम रख दी, उन्हां दा खालिक कितना अलीम होना चाहिदा है। ये 14 जिसम रखन वाले अल्लाह अपनी कुल ताकत का मालिक बना के ते इन्हांदे दरवाजे ना ला के, इन्हांदे नहीं बाप अल्लाह मैं अल्लाह दे दारे ने, इन्हांदा डेवन हकीकत च इन्हांदा ना अल्लाह दा डेवन। सवेरे स्कूल वंजन लगे पुत्र प्यो कोलू आके सवाल करदा है, मैं पैसे दे ते आज तक मौलवी नहीं आखिया मैं बिद्दत हराम है शिरक अल्लाह कोलू मांग। पुत्र तेरे ते सवाल करे तो उसनू जल्दी नाल जेब विच हाथ पा के उदी तली ते रखे ने, ये पुत्र नू देना जायज है ते मखलूके खुदा दा आले मुहम्मद को मंगना हराम है। अल्लाह हू अकबर मिलके जी हक या अली अलैहिस्सलाम। यानी आले मुहम्मद हकीकत जो अता कर दे हकीकत तौहीद दा देवन है, क्योंकि अल्लाह ते किसन अपने हाथ ना लिया के देवना ही नहीं। अल्लाह तक जेड़े बंदियां दा बाबजी शौक है ना पहुंचन दा, पहुंच सकदी ही नहीं। क्यों? चूंकि नावां दे जरिए पुकार है ना, लफ्ज़ अल्लाह ये भी ना है, लफ्ज़ रहमान ये भी ना है, लफ्ज़ रहीम ये भी ना है, जुल जलाल वल इकराम बोलो इबादत होंदी ने। हाँ हाँ अल्लाह दे नाँ चेसो तो इबादत हो सी। ये नढ़ेरवे ना अल्लाह दे जेड़े ना नढ़ेरवे वो ताज कंपनी या बाकी कंपनियां जेड़ियां जेड़े कुरान पाक दा छापा कर दे उन्हें इब्तदाज मलक जी नढ़ेरवे ना अल्लाह दे लिखे ये नढ़ेरवे ना चाह के अल्लाह कोलू मंगने, ये ना हो रहे अल्लाह हो रहे नहीं। सारे कोशिश करे बोलना तो अपनी मर्जी दे, मोहब्बत नाल जुमला समात करना। अगर तबीयत बोलन दे करे तो जबान ते जबर नहीं करना। हाँ जी हल्दी होवे ते हलावनी है ते कोशिश करनी है वेखने मत हल्दी होने, उंज हल्दी है सारे दी चौका गलियां बाजारा डेरिया दारिया ते हल्दी है। अलबैद दे जिक्र भी कोशिश करो मत हल्दी होने। हाँ जी इत्थे अजर है, इत्थे इस जबान दे हलन दा अजर है, कोशिश करनी है सारे कोशिश करनी है। मेरे तो दैन समझ के ना कबर दियाँ चार कब्बा कदा उसके अंधेरे दूर करने, मेरे आस्ते ना 14 की रजा आस्ते कोशिश जरूर करे। इसम जेड़ा ये होर जात जिमें मेरा नाम मजहर शिराजी, मेरा नाम मजहर शिराजी, ये कोई बंदा मेरा ना लिखे कागज के कलम के जरिए लिखे वो लिख दरा सी तो मैंने परवाह ही नहीं होनी। मी में जोए हे रे कलम दी हरकत उत्ते तले हो रही है ना ते मैं बैठा मेरे जिस्म नु कुछ नहीं। उस बंदे अगर मेरा ना पाड़ छोड़े ते मैं मुतमैन ना कोई फर्क नहीं। उस ना अगर अग ला छोड़ी इस मैंने पता ही नहीं, अग लगी है तो सुहा बन गई सुहा हवा चुड़ा छड़ी मैंने पता नहीं, उस सुहा दरिया च लोड़ छड़े मैंने पता नहीं। इसका मकसद है अगर मेरा ना तो मेरी जात एक होंगी मोहब्बत करो ना, मैं मेहनत इस वास्ते कर रहा ताकि हर आजादार तक बात पहुंच जाए। अगर बाबू जी जात और ना एक होंगे तो जिमें ना नाल तकलीफा मुसीबत आई हैं इंज ही मैन भी होनी। इसका मकसद है ना तुस पाड़िए लिखिए साड़िए लोड़ छड़िए मैं कुछ नहीं। इसका मकसद है मेरी जात हो रे मेरा ना हो रे। ये जो आते ना या अल्लाह मदद ऐ अल्लाह साड़ी मदद कर, इदा मकसद है अल्लाह दे पहुंचन तक अल्लाह दा नाम वसीला है। अल्लाह ने सूरा अल इराफ इरशाद फरमाया वल्लिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदुओ बिहा, अल्लाह प्यादा कर मेरे नावा तो मेरे को मदद लेना चाहना है तो मेरे सोने नावा दा मैं वास्ता दे मैं तेरी मदद करा। जेड़े गैर अल्लाह तू बिद्दत समझ मदद मंगना
मैं कुरान की आयत पढ़ा, अगर कुरान दे हर्फ ना हो, कुरान की आयत ना हो, सूरत इस अल-आराफ च जुमले ना हो, मेरा कतल माफ है। जेड़ा लमन ने उसका अपना जमीर ईमान अकीदे की बात है, अल्लाह के मेरे को मदद रहनी है तो मैं सोने नावों का वास्ता दे, मैं तेरी मदद करदा। सन सोने नावों का कदी ना पता लगे, सताज कंपनी वाले ना पढ़ी रखी, आस आखिया यही ना है जानते जरिए अल्लाह को मदद मंगनी है। अगर मस्जिद नबी का मिंबर ना होंदा, अली अमीर अल मोमिनीन मिंबर से बैठे ना होंदे, लिसान लोली जबान हरकत च ना होंदी, अली ना फरमाते नहनु असमाल हुस्ना, हम है अल्लाह के हुसैन ना। बल्कि हैदरी सलामत रहो, मालिक इज्जत ता करने, अल्लाह के मेरे कोलू मेरे सोने नामा दा वास्ता दे के मदद मांग, मैं तेरी मदद कर दा। अल्लाह के मेरे सोने नामा दा नहनु असमाउल हुसना, अल्लाह के मेरे कोलू मेरे सोने नामा दा वास्ता दे, फद ऊह बिहा क्या बात है जी, गल सुनी तो सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकारे अमीर अल मोमिनीन जनाब हज़रत अब्दुल्ला इबन अब्बास के सामने एक रात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तशरीफ फरमाए। सारी रात गुजर गई तो बिस्मिल्ला की तश्ती हाला कैम ते दैम है। सुबह की नमाज के टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की रुकावट बनी, नमाज पढ़ के अमीर कायनात दुआ मंगी, दुआ मंग के हला बैठे हैं अब्दुल्ला अली दे कदम चुमे, अली अमीर अल मोमिनीन दे कदम चुम गया। दिन हसरैन दे शहरों नहीं बिस्मिल्ला दी तशरी च रात गुजर गई ते तशरी बाकी कितनी है। अली अमीर अल मोमिनीन फरमाए, मेरे चाचे दा बेटा मेरा शगिर्द, अगर ये सूरज कियामत तक खलोता रहे तेरे जे आला जरफ अली दे सामने होवे, मैं अली दी लिसान लाली जबान हरकत च रवे ते क्यामत तक दा ये सूरज खलोता रहे तेरा जी आला जरफ सुनन आलो होए, मैं अली दी लिसान लाली जबान हरकत च होवे ते बिस्मिल्ला दी तशरी मुक नहीं सकदी। थोड़ा जे ध्यान फरमाओ, बिस्मिल्ला दी तशरी मुक नहीं सकदी। जेड़े वेले आखे ना बिस्मिल्ला दी तशरी मुक नहीं सकदी, जनाब अब्दुल्ला दे है सही, इतनी लंबी इतनी तशरी, मेरे आका फरमाए जितना लंबा सिलसिला है इतना इक्तिसार भी है। मौला किवें, मेरे आका फरमाए पूरी कायनात दे राज रमूज अल्लाह ने सूरह यासीन च रखे, सूरह यासीन दे सारे राज रमूज सूरह हमद च रखे, सूरह हमद दे सारे राज रमूज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम च रखे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दे सारे राज रमूज अल्लाह ने बिस्मिल्ला दी बेत अल्लाह रखे, बिस्मिल्ला दी बेत दे सारे राज रमूज बिस्मिल्ला दी बेत अल्लाह जेड़ा नुक्ता है उस नुक्ते च रखे। अली अमीर अल मोमिनीन फरमाते नु नुक्ता जिद्दे च कायनात सारी बंद है वो नुक्ता गैर नहीं है ना, नुक्ता तो तातुल बाए बे दे नीचे आला नुक्ता, मैं अली यबना अबी तालिब रहमान मन रही ते तां भी ये हैं हैदरी। सलामत रहो जी, जियो कोई नहीं, सलामत रहो, मालिक इज्जत तक शक किसन नहीं, इतने शक कल आंदे ही नहीं, तुस अपना खिताब फरमाओ जी। रहमान माशाल्लाह, इसमें पांच तन, वाह वाह,
جوارم خوشادم بنام کریم خدا کو اے سجدہ نماز چکی کرا بندا واہ واہ خدا کو سجدہ پیتن کو سجدہ تعظیم واہ واہ اللہ کی زبان دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہِ مالک دے جتنے اسماء گرامی موجود ہیں جو میں بھائی جان فرمائے رحمان رحیم کریم اے سارا سلسلہ نہیں میں کھل لویا جیڑا ود ہویا اس نو پتہ ہے میں ساری زندگی کھول کے پڑھے شرازی خاندان نال میرا تعلق ہے تے ٹکے دی رائے دانے برابر بھی میرے جسم تے کسا دا کوئی اثر نہیں ہوندا تے پیچھے 14 دا پہر ہے ہاں جی بندے عزت نال جھکدا لنگر لینا علی دی نہ لین نال لگی دھوڑ دا صدقہ بندے کولو نہیں منگیا ساری زندگی نہیں منگیا تے 14 کولو منگیا چونکہ 14 اللہ دے خزانے دے آپ مالک ہیں تے جڑے ویلے او مالک ہیں وت بندے ٹکے دے بندے کولو لینا کی ہے تے ٹکے دے بندے کولو منگنا کی ہے اے خیال دیکھنے سرکار امیر کائنات فرمایا موت اتنی دیر تک انسان دی حفاظت کر دیئے جتنی دیر تک دی زندگی دا آخری ساہ بھی موجود ہے تے موت اتنی دیر تک نہیں آن دی جتنی دیر تک علی امیر کائنات دے دستخط نہ ہوئے تے جگر یقین و ایمان ہوئے تو وہ ڈرنا کی ہے ہاں حق بیان ضرور کرنا چاہیے مالک دے جتنے اسماء گرامی ہیں یہ سارے دے سارے لکے ہوئے ہیں چھپے ہوئے ہیں انہاں دیاں تشریحاں اہل بیت دے ذریعے ہوئے ہیں جی میں اللہ دی ذات دی تشریح ہے نا ان جی اللہ دے رحمان ہون کریم ہون ہیں جی رازق ہون اگر رازق تاں ہی بندا ہے نا جو کو رزق کھاون والا ہوے کی خیال رحمان تاں ہی بن سی کو رحمت طلب کران والا ہوے تے اے آل محمد نے جڑے کیڑے کم کیتے نو کم کریں دے گئے تے اللہ دے نام بن دے گئے اے آل محمد دے کماں دے ذریعے اس دے نام بن دے گئے اے 14 او ہن جڑے اللہ دے حسین نام انہاں دے کولو مدد لینا بدعت نہیں شرک نہیں قرآن دی روح نال انہاں دے کولو مدد منگنا حرام بدعت شرک نہیں بندیاں دی نہیں سمجھ آئی اے جڑے تو سا کپڑے پا کے بیٹھے ہو یہ کدو آئے ہیں کئی بندے آکھن دکان تو آئے دکان نہ دے کپڑے پھٹ دین زمیندار طبقہ بیٹھے ہو میں تواڈے بالکل نیڑے ہو کے گل کرنا چاہنا اے جڑے کپڑے تو سا پا کے بیٹھے ہو نا میرے سمیت انہاں دا تعلق زمین نال ہے زمین چ نکا جیا بی سٹیا وہ اگ پیا پھر پھل پہ پھل لگے وت روح کھڑ پئی وہ روح ملن کارخانے چ گئی دھاگا بنیا دھاگے تو کپڑا بنیا کپڑا مارکیٹ چ آیا اپنی مرضی دا لیا درزی دتا وہ سیتا تو سا پا کے مجلس چ آ گیا اس کپڑے دا تعلق بولو زمین نال جڑا پانی پیندے کدو آندا جڑے نے بولے تواڈے واسطے کوثر آندا بولو نا اس پانی دا تعلق زمین نال جڑی غذا کھاندا اس دا تعلق زمین نال تیرے کھاون دا تعلق زمین نال تیرے پیون دا تعلق زمین نال تیرے پاون دا تعلق زمین نال پوری کائنات یا زمین چربی تراب آکھیا گے تراب تن کھانا دے وے بدت نہیں تراب تن پانی دے وے بدت نہیں تراب تن کپڑا دے وے بدت نہیں ابو تراب دے وے حرام کیوں ہے بدت کیوں ہے شرک کیوں بولے جڑا بول سکدا ہے داری بسم اللہ تراب آل محمد اور خدا بندیاں جھیڑے چلے آندے کسا مقام تے کسا معصوم نہیں آکھے میں خدا ساڈا کلمہ بھی دلالت کردا ہے بس آل محمد نو خدا نہیں مندے کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ و خلیفته بلا فصل ہے کلمہ لا الہ کوئی معبود نہیں الا اللہ سوائے اللہ دے اس تو اگلا حصہ ہے محمد الرسول اللہ محمد کون ہے اللہ نہیں
اللہ کے رسول ہیں۔ اگلا حصہ ہے علی ولی اللہ، علی اللہ نہیں، علی رسول نہیں، اللہ کے ولی ہیں، وصی رسول اللہ، رسول کے وصی ہیں۔ ہوں جس بندے پیر امیر شاہ جی یہ کلمہ اپنی زبان تو جاری کیتا ہے، کم از کم بندے بندہ دا پتر ہوئے تے من وینا چاہیدا ہے بے اے چودن خدا نہیں مندا، ان چودن اللہ دے مقابلے چ لے آونا بندیائی نہیں، انسانیت نہیں، اللہ انہاں دے ذریعے پہچانے چاہندا ہے۔ اے نہ ہووے نہ تے کما حق ہو سچی اللہ دی پہچان ہووے ہی نہ۔ اے جنہ آل محمد ابو چھڑ کے توحید مننی ہے نا، انہاں اللہ وڈے چودھری نال رلدا نظر آیا۔ قیامت والے دھیڑے اللہ جی کسونے دی کرسی تے بیٹھے ہونے، ذری خوش اللہ دے قدمی ہونے، تے جہنم دے شولے ہاں جی آسمان نال گلاں پہ کر دون یعنی بلند ہونے، تے اللہ اپنی لت چا کے جہنم وچ رکھسی تے شولے زمین تے آوے سن، تے جہنم دی بھا کے سی میرا اللہ لت چا لے میری تپش اور میری قوت جڑی او گھٹ گئی ہے۔ ہن جیڑا اللہ تے جنہاندا اللہ ادھا آپ جہنم وچ گیا کھلے، او منن والے سارے بھی ٹر وین۔ ہاں ہاں بجے نندا اللہ اللہ ادھا گیا کھلے، بھائی لات جو گئی تے ادھا حصہ ٹر گیا نا، تے او سارے بھی لگے وین تے وقت کیڑا حرج کے خیال نے۔ اسا ایسے خدا دے قائل نہیں جڑا جسم رکھ دو وے، اسا ایسے خدا دے قائلاں کائنات نہ یو ہو سی، کائنات نہ ہو سی یو ہو سی۔ اکھ نہیں رکھدا دے دے، کان نہیں رکھدا سن دے، زبان نہیں رکھدا کلام کر دے جی۔ اے مالک دی توحید 14 بیان فرمائے، 14 دا تے خدا دا ٹکراؤ نہ کرو، مقابلہ نہ کرو۔ اے اللہ منواون والا ویڑا ہے، اے اللہ دے سامنے جھکاون والا ویڑا ہے۔ اے اگر ای خدا اے نہیں اللہ تے پھر ایک ایک ہزار رکت نماز نافلہ، ایک ایک رات چمیر کائنات کیوں پڑھی؟ سرکار ختمی مرتبت رحمت دو جہان واللیل دیاں زلفالا جی توحید دے قیام وچ ہے تے مالک دے تیرے پیراں دا ورم اللہ برداشت نہیں کر سکدا، میری عبادت گھٹ کر، میری عبادت تھوڑی کر۔ تے جس دی عبادت کر رہے، عبادت کرن والا آکھ رہے جویں تین جھکن دا حق ہی میں محمد تو ادا ہی نہیں ہو رہا۔ انہاں توحید دسیے لیکن انہاں دی فضیلت تے پردہ پاون والے بھی بندہ بندے دا پتر نے، انہاں دی عظمتاں انہاں دے ذریعے مالک دی پہچان ہوندی ہے، تے مالک انہاں دیاں فضیلتاں آون والیاں نسلن دسیاں تے کتنیاں فضیلتاں دے مالک۔ باب اللہ آکھے بھائی میرا گھر ہے، میرا دروازہ ہے، تے باب اللہ آل محمد دے دروازے اللہ آکھے بھائی میرا دار ہے، میرا دار اللہ اس واسطے آکھے بھائی میں جسم نہیں رکھدا، اس نو میرا در سمجھ کے ویسو تے جو لفظ انجے سمجھائے خدا دے رہے۔ کسا نبی دے جسم نو اللہ اپنا جسم نہیں آکھیا، کسا نبی دے کام نو اللہ اپنا کام نہیں آکھیا، کسا نبی دی عبادت نو اللہ اپنی عبادت نہیں آکھی۔ انہاں دے کمن آکھ رہے بکنگ کر تسا نہیں مارے میں مارے، تواڈے جسم تواڈے نہیں میں اللہ دے۔ انہاں دے ذریعے مالک دی پہچان تے معرفت ہوندی، کائنات ساری اس وڑ دی فضیلت دی قائل ہوندی۔ میں اس ممبر دی عظمت دی قسم علی دیاں دھیاں 53 تو 3 لے کے نولن چیل منندے پیو، سیدہ نسل رسول ہر آزادار دا نوکرا منت کرنا فضائل جویں بو تہاڈا اپنا نصیب مقدر ہے۔ جد اس ویڑے دی ڈکی کہانی شروع ہوئے و تمیر مزاج بن کے نہیں، غریباں دی پھوڑی تے غریب ذہنیت لے کے پنن والے انداز نال بیٹھے کرو۔ مذہب ذہن چ نہیں رکھنا، مکان ذہن چ رکھنی۔ جیڑا تہاڈا مذہب ہے، جیڑا تہاڈا عقیدہ ہے، تہاڈے عقیدے تہاڈے مذہب تہاڈے امام نصیب ہوون، نہ کہ سدے مذہب تے ہٹے نہ کہ سدے امام تے ہٹے۔ صرف میں تہاڈے کول اتنا پوچھدا ب 53 جو لے کے گئی تے صرف 3 لے کے ولے، جوان گھن کے گئی ضعیف لے کے ولے، اپنی نسل مکا کے بھرا دی نسل بچا کے ولا یلی دی لٹی ہوئی دھی، 120 مستور چوں 12 84 یتیمہ چو کل 9 یتیم رلا کے میری مرشدادی واپس ولی۔ مر گئے ہوا جملہ نہ آکھا، من قسم ہے قرآن دے 30 پاریاں دی، نانے دے شہر دے باہروں آئی بجن میں نکھی نال پڑھے علی دی عالمہ غیر معلمہ دھی محمل چ بہ کے رات رون والے پتر تے سوال کیتے سجاد بچڑا اے کیڑی نگری ہے،
कदी ना पता लग्या बाली दी आलमा गैर मुलम धीए क्यों आखे। अगर मेरा इमाम चौथा रात रोवण आला गयूर इमाम सवाल न करदा, फूफी अम्मा नाने दे शहर तू करबला करबला तू शाम शाम तू फिर करबला करबला तू फिर इस मकाम दे आंदे ताई इतने शहरां चो तेडा गुजर होए कहीं शहर दे बाहरों तय नहीं आखिए केड़ा शहर है। ये जिस शहर नाल तेरे त्रै रिश्ते न इस शहर दे बाहरों आके सजात ते सवाल की तई रात रोवण आला पुत्र पुछ दे दी वजह ये जी वजह अली दी आलमा गैर मुलम धी बयान की है ना मैं समझा ली तो मुकान होसी मैंने गाजी दे कटे बाजुओं की कसम है गाजी दी सहन आदि ये इस वास्ते मैं इत्थे पूछिए है केड़ी नगरी है इत्थे मेरे जिगरे च दर्द वध गए है ये जिगर दे दर्द वधण दसना है भाई इस जाह नाल मेरा कोई तल्लुक वास्ता रिश्ता। रात रोवण वाले इमाम फरमाइंदे फूफी अम्मा ये ओ मकाम है जिथे तय पुछिए ये ओ मकाम है जिथे नाने दा शहर छुड़ेने तेरे वीर पहला क्याम कीता है ते तेरे पाले अकबर नू आजान आस्ते आख्यान इत्थे तेरे अकबर आजान दिती आई ते शहर है तेरे नाने मुहम्मद अली दी आलमा गैर मुलम धी आखे अगर मेरे नाने दा शहर है ते वत मैं चिट्टे दी नाने दे शहर च वंजन दे लायक दी नहीं रहेगी। माफी डे जुमले सख्ते इल्ला माफ करे बह गए मामल लग गई कालिया का नाता अंदरू बह के सही आजादा तुहाडी दादी जुनाबे सजाद दे तवस्सुल ते वसीले नाल मेरी आक आजादी बशीर को हुक्म दिता मेरे वीर दा फतह अलम चा मेरे नानके शहर दियाँ गलियां बाजारां चौक जिलान करके आक तुहान वसण नसीब होवे अली दियाँ धियाँ भिरा मरा के मेहमान को हा के उजड़ के तुहाडे शहर दे बाहरों आ गई याद रखी जडा मेरी पेकी गली चो गुजर होनी सिर्फ या को जाके तुहान वसण नसीब होवे आलिया वल्लाईए। बशीर ऐलान करेंदा गया रोंदा गया मातम करेंदा गया महल बनी हाशम चु गुजरे है जे वे महल बनी हाशम चु गुजरे है ना ते मेरे मुर्शद हुसैन दी अठ साल दी मरीज धी उम्र भाईजान अठ साल है टुरदी दो सोटियां दी टेक ते कमर नून वांगू झुकी हुई सारे सर दे वाल सफेद दो सोटियां दे टेक दे सहारे सैयदादा उत्थे आई है तुहाडी मखदूमा जिथे जनाबे उमल बनीन बैठे दादी मेरे सज्जन वल्ला है जेड़े वेले मेरी आक आजादी आए ना जनाबे उम्मे सलमा और जनाबे उम्मे बनीन दे नेड़े ते मेरी आक आजादी आक सलाम करके जनाबे उम्मे सलमा ने आखिया दादी मेरे सज्जन वल्ला है उम्मल बनीन नु आखे आओ मैं डे दी हाँ मेरे सज्जन वल्ला है। रोवण आले गयूर मोमिनी नो सदात मेरी आक आजादी है जुमला मुकाए कनीजा बुलाई इस कनीजा ने हल्के ज दादी ते पुत्री टुर पई मदीने दे बार पहला कदम हाथ जोड़ के मिन्नत करे ना मेरे को निमल बदल जुमला कोई नहीं कनी सामने आके आ सैन रुक वाज तेरे राह ते कोई गैर महरम बैठा है मैंने इजाजत दे मैं उठाई आवा उठते कदम रुक गए ये कनीज टुरदी टुरदी मेरे इमाम दी कंड पिछे आके दी परदेसी अल्लाह रासी मुसाफिर मेरे इमाम आहिस्ता आवाज नाल फरमाया जी राह छोड़ दे मेरे इमाम फरमाया क्यों हकल ले गया ये जै गुजर करना है शक्ल च बतूल हुसैन दी परदादार तिस्तां ली धीए ए उस वेड़े दा फर्द है जिन्हां दे दरवाजे ते जिब्रील जिहा फरिश्ता रुक के आए ते तहीर पढ़दा इस नाल वड्डी मजबूरी ए जो मेरी मुर्शदादी इतनी देर तक खलोती कदा नहीं जितने जवान हो भेड़ा नसीब हो मातम कर सकते हो तसीना प्यारा न करया ए इस आखिया जो मेरी मुर्शदादी इतनी देर खलोती कदा नहीं इमाम दियां कूकां निकलियां रो के फरमाइंदे न रुआओ लाजा खलोसी मेरे नाल ओ हिल जड़ियां नौ नौ घंटे शराबी शराब पींदे रहे मेरी परदादार फूफियां कदी सज्जा कदम चेनिया इन कदी खब्बा चार साल दी बहन कड़िया आले हथ मेरे कदमा ते ला के आ दिए प्यो दे कातल कदू पुछ दे मैं बह रवा मैं डाढ़ी थक गई हाँ मेरे पैर जख्मी हैं लहजे की नरमी डिठी है सामने आई है हाथ जोड़े से हाथ जोड़ के मिन्नत करना चाहती आई जो मेहरबानी कर उठ मेरी सहन का गुजर होना है। रोवण वाले गजूरो हाथ जोड़े ते इमाम दियाँ अखा चो रत लुढ़ती डिठी है रात ते निगाह पई है मिन्नत करके आ दी है तेरी रत दस दी है मरीज है सैयद आद हा मैं मरीज हाँ तेरी मरज का ना सैयद आद गैरत कित्थू लगी है सैयद आदा है बाजारे शाम किवें लगी है सैयद आदा है उस वेले लगी है जदा परदादार फुफियां टुरदियां हैं ते जान पाउंदियां हैं बदमाश हस हस के आदे हैं जिहड़ियां नहीं टुर सकदियां बागी दियां भेड़ां पईयां आदियां हैं परदादार फुफियां दे लफ्ज़ खातर सुणन
باغی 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 جگر پھٹ گئے رت لڑ پئی منت کر کے دی مہربانی کر زمین چھوڑ منڈے امام فرماندے نہ اٹھا میریاں ڈھیر ساریاں مجبوریاں منت کر کے دی اگر مجبور ہیں تو پہلے مجبوریاں بیان کر میرے امام فرماندے میری پہلی مجبوری ہے پونے دو سال بعد اس مقام تے پہلی مرتبہ میں اپنی مرضی نال بیٹھا میری دوجی مجبوری میری کان زخمی میرے پیر زخمی میرا سر زخمی حکل دے کے دی اتنا زخمی ہے جو سر تو پیراں تک جا جا تے زخم میرے امام فرماندے نے زہری زخم ہیں میرے جگر تے چاچے دے بازواں دا زخم ہے میرے جگر تے بھرا دی برشی دا زخم ہے میرے جگر تے پیو دیاں 13 ضرباں دا زخم ہے میرے جگر تے پھوپھی دے برکے دا زخم ہے اے زہری زخم ہیں باطن وچ زخماں دی تعداد ہی کوئی نہیں منت کیتی اس جتنا مجبور ہے زمین چھوڑ میرے امام اٹھے نا پتہ نہیں کتنا مجبور آئی میرے امام بہ گئے وت اٹھے نا وت بہ گئے دو واری اٹھدا تے باندھا سکی بہن ڈٹھے جڑے بہنا تے بھرا بیٹھے ہو جتنے عبادت سمجھ دیو یقیناً سارے عبادت سمجھ دیو جملے تے دھیان کرے آئے سکی بہن دی دیر چاچا پئی سیدہ سر تو چادر دے لڑ دا تہاڈی دادی اشارہ کیتا تے فرمایا واللہ جویں بیٹھا ہے بیٹھا رہن دے واللہ میں گزر کر وینی ہاں کنیز واپس آئیے پردہ بنیا سین گزر کیتا اے گزرن تو پہلے سین دی کنیز واپس آ کے سین دے گل چ باہیں پا کے آ دیے میں اٹھاون گئی ہاں تے واپس چھڈے آقا زادی واپس چھڈن دی وجہ میری آقا زادی فرمائی دیے تے دھیان نہیں کیتا میں دو واری اٹھدا باندھا ڈٹھے جڑ ویلے اٹھدا باندھا میں سگواں سجاد لگدا ہے میں پیو دی پگ دا وارث سجاد لگدا ہے ساڈے ویڑے دی زینت سجاد لگدا ہے پھر امیر شاہ جی میں نکھی نال مقدلی کتاباں پڑھے ہے جڑیاں 12 بچ کے آئی ہیں نا انہاں تو 11 بیبیاں چھانت تے ایک بیبی دھوپ تے اے جڑی دھوپ تے بیٹھی ہے پرانے آزادار ہو سو تے سارے جان دیو جڑی دھوپ تے بیٹھی ہے امرہ القیس دی دھی اصغر دی اماں کریم کربلا دی زوجہ اے میری سین دھوپ تے اس واسطے بیٹھی ہے جو ڈا محرم دی ڈھلڈی ڈیگر اپنے سرتاج دی لاش دھوپ تے ڈٹھی ہے سو حسین دی لاش والے پاسے اصغر دی ماں اشارہ کر کے یادی ہے تیری لاش دھوپ تے ڈٹھی ہے کنیز تیری لاش نال وعدہ کر دی ہے جب تک زندہ راسا نہ ٹھڈا پانی پیسا نہ میں چھاں تے باسا اے او سین ہے جڑی حسین دی لاش نال وعدہ کر کے آئی ہے اے میری آقا زادی بیٹھی ہے دھوپ تے یارہ بیبیاں چھاں تے میری آقا زادی واسطے پردہ بنیا اتھے آئی جتھے 12 بیبیاں زمین تے بیٹھی ہیں ایک ایک بیبی دا وین سنے اس دادی دا دامن نپ کیا دی یا واپس چلوں انہ چھ میرا لگ دا کوئی نہیں مظلوم دی اور باتے رو نالو میری آقا دادی جڑے ویلے قدم چاہے دامن نو چکی آئی حسین دی دھی مڑ کے ڈٹھے ساڑھے 5-6 سال دی عمر دا شہزاد ہے جدایا ماما گل چاہے ہوئے گربان شاک چہرے تے تماچیاں دے داگ سارے چھاک رلی ہوئی پیران دی نالین لتھی ہوئی ہے جلدی دے نال حسین دی دھی نے اپنا دامن چھڑائے ماتم کرنا سینہ پیارا نکرے آئے رونیے تے رو کے فرمائیں دیے سوال کرنا یا موہوں منگیاں میرے دامن چاہت کیوں پائی تین پتہ نہیں میں باکر دی پھپیاں میں سجاد دی بھینا میں حسین دی دھی آواز آئیے پھپی جھڑکا نہ دے میں تیرا باکرا کر لئی ماتم کر لئی ماتم جیل ہم منہ اندے کھڑے ہو نا جڑی غرضہ لے کے آئے ہو کوشش ضرور کرے ہے تواڈے گھر آباد ہوئے تواڈے جوانا دیا زندگی ہوئے جڑی غرضہ لے کے بیٹھے ہو پلنی ہوئی خیرات گزارش کرا میڈیا کا زادی جڑویل سنیا جو یاد ہے میں باقی رہا میری سہر فرمائیں دیا جو توں باق کریں دے بابا سجاد کیل نہیں اشارہ کر گیا جائے جس تو پردہ بنا کے گزر آئے ہو تواڈے رات میرا بابا سجاد بیٹھے ماتم کرنے سینہ پیارا نہ کرے آئے میری آقا زادی ادھے ٹوریے جڑے پاسے بھرا بیٹھا ہے بھرا دے سامنے آ چچا نکے نکے ہاتھ جوڑے سے منت کر کے آ دیئے سجاد بہڑ معافی منگ دیئے میں نے کہے پتائی جو نانے دی امت انجو جراریے جو سنگا پن دے لیک دن ہے رہ گیا بہن بھرا دے گل جبائیں پائیں جویں جویں بائیں پکیاں کریں دی گئی سجاد زمین چھڑ دے لگے آئے حکل لے گیا دن سغرا میرے گلی چوبائیں کڑ لے رونیے تے رو کے آدھیے پونے دو سال بعد ملیے بہن نو راج کے ملن تا دے سجادہ دے راج کے مل نہیں تے میڈی کان پچھے آ شیعہ سنیو بہن بھرا دی کان پچھے آئیے سجادہ دے باکر میری کان تو چولا چاہا جڑویلے باکر چولا چاہے بھرا دا خون لڑدا ڈٹھے سے منہ تے ماتم کر گیا دیے جنا مرے نہیں رہنی چاچا یا باس ہے کن گیا
वीर अकबर किन गया आवाज आई नरुआ मेरे सारे मारे गए। अल्लाह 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 अल्लाह।